अस्सलाम वालेकुम सामीन इकराम। आज आपसे तज़किरा करना चाहता हूं कि जैसे IMF वर्ल्ड बैंक हमारे मुल्क को ये कहते रहते हैं कि फलां इदारे में लोग कम करें, फलां इदारे को देखें ये प्रॉफिट में जा रहा है नहीं जा रहा है। जैसे कि आप एग्जांपल ले लें कि हमारे मुल्क में स्टील मिल है, उसका आज तक इस मुल्क को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, और इस तरह के कई और इदारे हैं जिनका इस मुल्क को कोई फ़ायदा नहीं है और वो मुल्क पर बोझ हैं, और उनमें जो जाने वाली तनख्वाहें हैं और जो पैसा है वो कम व बेश आम इदारों में अगर आप ले लें तो 600 अरब रुपया सालाना जो है ना, वो हमारा एक महदूद अंदाजे के मुताबिक जो है वो बस इनको इन महकमों को चलाने में, जिनकी कि इस मुल्क को ज़रूरत नहीं है। बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं इस मुल्क में कि जिनको अगर बंद भी कर दें तो मुल्क को फ़ायदा ही होगा, कोई नुकसान नहीं होगा। यानी इनके इदारों में जब हम इनके बड़े सरबराहों को लगा देते हैं तो वो आने के बजाय इस इदारे के ऊपर बैठकर ब्लैकमेलिंग शुरू कर देते हैं, अपनी पावर का मिसयूज करते हैं और उससे रिश्वत, करप्शन, अकरबा परवरी और दूसरे मामलात जो हैं वो मुआशरे में फैलते हैं। तो इससे हमें सरासर नुकसानात ही होते जाते हैं। मिसाल के तौर पर मैं क्योंकि इस्लामाबाद से बात करना चाह रहा था, इस्लामाबाद के एक मामले पर, तो इसमें यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि जैसे आप ये देख लें कि CDA है, CDA का कोई भी मेरा ख्याल है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी है, लेकिन इसमें कई ऐसे इदारे हैं जैसे DMA हो गया और इन्फोर्समेंट हो गया और इसके अलावा मतलब कि प्राइस कंट्रोल और है यहाँ पर कमेटी है, और फिर PWD है, फूड सिक्योरिटी है, और इस किस्म के ये इदारे हैं जिनका कि कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, बल्कि ये आगे जाके आम ताजरों से, दूसरे लोगों से पैसा वसूल कर रहे हैं, और जिनका मुल्क को नुकसान हो रहा है, और वहाँ काम करने वाले लोग गवर्नमेंट से तनख्वाह भी ले रहे हैं और उनकी जो है ना वो आम शहरियों से जो पैदागिरी है वो भी जारी है। तो अगर इन इदारों को हम बंद ही कर दें तो हमारा कोई नुकसान नहीं होगा बल्कि फ़ायदा ही हो सकता है। अब मैं आपसे इसी तरह के एक बात करना चाह रहा था कि जैसे देखें इस मुल्क में ना अगर इन इदारों के वजह से, जैसे कि आप ले लें एंटी करप्शन ले लें या ये इदारे क्यों बनाए गए, क्यों करप्शन ख़त्म नहीं हुई, FIA क्यों बनाया गया, करप्शन ख़त्म नहीं हुई। इतने लोग तबलीगी हैं, इतने लोग नमाजें पढ़ते हैं, इतने उलमा हैं, इतने मदरसे हैं, फिर भी बुराइयां उसी तरह ही पनप रही हैं। इसके लिए हमें माशरे के लिए एक ऐसा सेटअप बनाना होगा, ऐसी चीज़ें तश्कील देनी होगी कि जो एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी के तौर पर अपनाई जाए और माशरे से बुराइयों के खात्मे के लिए बाकायदा एक निज़ाम वज़ा किया जाए। हम किसी मुल्क की करप्शन का अंदाज़ा मेरे ख्याल के मुताबिक इस तरह लगाते हैं कि आप 1 किलो दूध ले लें या 1 पाव दूध ले लें, एक दूध वाला उसमें जितना पानी डालता है ना उतनी परसेंटेज है करप्शन की हमारे मुल्क में। मतलब है कि किसी एवरेज अंदाजा लगाना हो तो अब इसी से अगर आगे बात को चलाएं तो आप देख लें कि दूध खालिस बिल्कुल नहीं हमारे मुल्क में मिल सकता, तो इदारों की सर्विसेज भी खालिस नहीं मिल रही रिश्वत के बगैर। मैं इसको इस तरह से जो है ना वो आपसे तरजीह देना चाहता, तशबीह देना चाहता हूं। अब नैब है, नैब की क्या ज़रूरत पेश आई, क्यों करप्शन ख़त्म नहीं हुई, एंटी करप्शन की क्यों ज़रूरत पेश आई, करप्शन ख़त्म नहीं हुई। और जो इदारे हैं उनके ऊपर एंटी करप्शन काम करता है कि इदारों में क्या करप्शन हो रही है। अब अगर ये जो इदारे बेकार है ना, अगर इनकी बिल्डिंग ही आप किराए पर दे दें तो आप देखें आपको कितनी आमदन होगी, और फिर लोग उस इदारे का जो सरबराह आप लगाते हैं बड़ा, उसकी ब्लैकमेलिंग से बच जाएंगे। यही बड़ी बात है। मैं तस्करा यहां पर करना चाहता हूं एक खास एलिमेंट का। पिम्स हॉस्पिटल यहां पर मौजूद है, बिलाशुबा सब लोग कहते होंगे कि यहां लोगों का इलाज हो रहा है, ये हो रहा है, वो। मैं कहता हूं होता होगा, आप कहते हैं तो। मेरा यहां पर जाना हुआ 2 रोज कबल आज से। वहां प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन कमीशन की टीम थी, वला आलम या प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम का बंदा था कोई। वहां जनाब पिम्स में मैंने देखा कि बड़े जाओ जलाल से भाई साहब को विजिट कराया जा रहा है पिम्स अस्पताल का। मैं अपनी परेशानी में अपनी वालदा साहिबा को लेकर वहां गया तो वहां पिम्स में कोई व्हील चेयर मौजूद नहीं थी, कोई स्ट्रेचर मौजूद नहीं था। आप कह सकते हैं कि मसरूफ होंगे, मरीजों के पास होंगे, ठीक है, लेकिन इसका मतलब यह है कि ज़रूरत के मुताबिक पूरी नहीं है। जितनी लोगों की ज़रूरत है उससे वो कम है। बल्कि वैसे सच्ची बात है कि पिम्स की अपनी मलकियत में कोई व्हील चेयर नहीं है। रिकॉर्ड में चेक कर लिया जाए, हाँ झूठा रिकॉर्ड कोई बना के ले आए तो एक अलहदा बात है, लेकिन बाहर कोई NGOs बैठी होती है, एक आध जो नई इमरजेंसी बार गेट के करीब ही बनाई है उनके पास होती है, तो लेकिन पिम्स की मलकियत में कोई भी व्हील चेयर वगैरह वहां पर मौजूद नहीं है।
پہلے تو میں نے وفد کے پچھلے حصے میں سے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا کہ یہ شاہی وفد کس کا جا رہا ہے کہ بڑے پروٹوکول کے ساتھ لوگ اس آدمی کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں اور جگہ اس کو دکھا رہے ہیں، یہ کون صاحب ہیں؟ تو یقین کیجئے پیمز کے ملازمین اور بڑے جو اے ای ڈی ہوں گے، مطلب اسسٹنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں گے یا ای ڈی یا جو بھی کوئی لوگ ذمہ دار پیچھے گھوم رہے تھے، ایک کو بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ کون بندہ ہے اور اس کا کیا نام ہے۔ بڑی حیرانگی ہوئی مجھے۔ پھر میں نے آگے بڑھ کر ان صاحب سے خود پوچھا اور انہیں بتایا کہ جناب آپ کے بارے میں یہ سنا ہے کہ آپ پرائم منسٹر ہاؤس سے انسپیکشن کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں۔ تو کچھ مکالمہ ان کا ہوا میرے ساتھ، تو جس کے بعد یہ پتا چلا کہ انہیں ہاسپٹل کے ویئر اباؤٹ کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا ہے۔ تو اس آدمی کو انسپیکشن کے لیے لگایا جاتا ہے جو اس ادارے کی خوبیوں اور خامیوں کو اچھی طرح سے جانتا ہو، تاکہ چیک کرنے آیا ہے نا بھائی جان، وہ اس کو چیک وہ تبھی کر پائے گا کہ وہ اس ادارے کے بارے میں جانتا ہو۔ لیکن بھائی صاحب کو بالکل اس ادارے کے بارے میں کوئی بھی علم نہیں تھا۔ اب یہ ہوا کہ جب میں نے انہیں یہ بتایا کہ یہاں پر کوئی ویل چیئر نہیں ہے، تو انہوں نے نا ایک سیکیورٹی والے کو لا کر مجھے کہا جی ان کی مدد کریں۔ تو میں نے ان کو بتایا کہ میرا مسئلہ بھائی جان کوئی چوری ڈکیتی یا کسی مال کے کھو جانے کا نہیں ہے کہ آپ سیکیورٹی والوں کو کہہ رہے ہیں کہ میری مدد کریں، میرا مسئلہ علاج کا ہے۔ اب میں آپ کو دوسری بات یہ ظاہر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پرائم منسٹر انسپیکشن کمیشن ہے، اس کے پچھلے 5 سال کی رپورٹ اٹھا کر دیکھ لیں، اس کا ذرہ برابر بھی کسی محکمے کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کسی محکمے میں یہ گیا ہو اور وہاں پر امپروومنٹ ہوئی ہو، بالکل ایسا نہیں ہے۔ پچھلے 10 سال کی رپورٹیں اٹھا، ہاں کسی وقت اس کا فائدہ ہوتا ہوگا، لیکن اب یہ جو ہے نا، یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور آ گیا بھائی صاحب۔ انفارمیشن اتنی ہو گئی ہے کہ اب بندے کے ذریعے انسپیکشن کی ضرورت نہیں ہے، بندوں کو بیٹھ کے وہاں پر انسپیکشن کرنے کی ضرورت ہے۔ وہاں جب آپ آتے ہیں اور 2 منٹ کے لیے چلے جاتے ہیں چیک کرنے کے بعد، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اس ادارے میں وہی سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے جو آپ سے پہلے ہو رہا ہوتا ہے۔ اور میں نے بھی دیکھا کہ پرائم منسٹر انسپیکشن ٹیم کا جو بندہ تھا وہ آیا اور پیمز میں جب وزٹ کر کے وہ واپس چلا گیا تو سب نظام اسی طرح ہی چل رہا تھا۔ وقتی طور پر اس کے آگے پیچھے لوگوں نے خدمت کے لیے بندے لگائے، کچھ کیے سب۔ بہرحال میرا یہ رونا ایسے ہی رہے گا، اور یہاں کچھ تبدیل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ لیکن میں آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف آپ کو یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فضول سفید ہاتھی آپ نے پال رکھے ہیں محکمے، ان میں کچھ ہوتا نہیں ہے، لوگوں کی مدد امداد کچھ بھی نہیں ہو رہی۔ اور پچھلے دنوں میں یہ سن رہا تھا کہ لوگ بہت بھڑک اٹھے، جی پیمز کو جو ہے نا وہ محکمہ صحت نے کہا ہے کہ اب سویلین میں سے کوئی نہیں چلا سکتا اور کوئی فوجی افسران اس کو چلائیں گے۔ خدا کی قسم میں اس وقت ویسے خود بھی میں نے سوچا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، مگر اب میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں خدا کے لیے انہی کو بلا لائیں۔ لیکن اب جب میں نے حالت دیکھی ہے اس ہاسپٹل کی، مجھے خود اس تجربے سے گزرنا پڑا، تو میں نے یہ سمجھا کہ اتنے بڑے ادارے کو ان نالائق افسران نے جو اس وقت پیمز میں بیٹھے ہوئے ہیں اور دوسرے صحت کے اداروں میں بیٹھے ہیں، تباہ و برباد کر دیا ہے۔ خدا کے لیے انہی کو لے آئیں، فوجیوں کو لے آئیں، کسی اچھے فوجی کو بٹھائیں، جیسے سی ایم ایچ میں ڈسپلن ہے اس طرح وہ ڈسپلن قائم کرے، وہاں کسی طریقے سے کوئی کام ہو اور یہ پتا چلے کہ جناب یہ ہسپتال جو ہے نا وہ صحیح طریقے سے اب چلنا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن اس وقت کی جو انتظامیہ اور اس وقت کے جو لوگ ہیں، یقین کیجئے اگر ان پر ہوگا تو یہ ادارہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ہمارا کام تھا آپ کو نشاندہی کرنا، اگر اس میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہو تو فیڈ بیک دیجئے، ہماری مدد کیجئے۔